مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव महाराष्ट्र इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़ दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक हमारे इस नए चैनल वायरल न्यूज़ इंडिया से जुड़े नहीं हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि फ़ौरन जुड़ जाएं। उसका तरीक़ा यह है कि नीचे लाल कलर में एक जगह सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दीजिए, वो सफ़ेद हो जाएगा। सफ़ेद होते ही राइट साइड में एक बेल, एक घंटी बनकर आएगी, उसे भी टच कर दें। और घंटी को टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन ALL ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये तीनों काम करने से ये होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। नाज़रीन, आपको मालूम है कि हमारा जो पुराना चैनल है वायरल न्यूज़ लाइव, जिसके 1 मिलियन के ऊपर सब्सक्राइबर है, 12 लाख के करीब, और 20 करोड़ व्यूवर्स है, तो थोड़ी शरारत उस चैनल के साथ हुई है और वो बंद हो गया है। लेकिन अल्लाह की ज़ात से यकीन है आइंदा कल तक खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा। अल्लाह की ज़ात से यकीन है। दुआएं भी आप लोग कीजिए। लेकिन ये नया चैनल भी हमने शुरू किया है वायरल न्यूज़ इंडिया, इसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। और ऐसे ही हमने फेसबुक पर पेज शुरू किया है वायरल न्यूज़ लाइव के नाम से, वो पेज को भी आप लाइक कर लीजिए। वेबसाइट भी हमने शुरू किया वायरल न्यूज़ live.in, उसको भी आप लाइक कर लीजिए। ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये हमारी आवाज़ को दबाने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए हम लोगों ने 4 जगह पर चैनल को शुरू कर दिया है। और 2 दिन में इंशाल्लाह वायरल न्यूज़ लाइव की ऐप भी आ जाएगी। आप ऐप भी डाउनलोड कर लेना। कितनी जगह से हमको आप दबाने की कोशिश करेंगे, लेकिन इंशाल्लाह हम जुल्म के ख़िलाफ़ बोलते रहेंगे। फ़िलहाल मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि आप पहले इसको, नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पेज को भी आप लाइक कर लीजिए। और ऐसे ही हम हर रोज़ अपील करते हैं कि प्लीज़, ये एक प्राइवेट चैनल है और हम लोगों का ये मिशन है, हम जुल्म के ख़िलाफ़, जालिमों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे हैं, बोल रहे हैं, आपकी आवाज़ हम बुलंद कर रहे हैं। इसलिए मैं गुजारिश करूँगा कि अगर आप चाहते हो कि ऐसे बेबाक सच्चे चैनल बाकी रहे, मजबूत हो, तो फिर आप चैनल की फाइनेंशियल हेल्प कीजिए, माली मदद कीजिए। स्क्रीन पर आप नजर डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है। ऐसे ही आप अगर ऑनलाइन पैसा भेजकर मदद करना चाहते हैं तो गूगल पे, फोन पे और पेटीएम, तीनों का नंबर दिया जाता है। तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी है, हर दिन या हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार आप चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर कीजिए और चैनल को मजबूत कीजिए। नाज़रीन, पहली बड़ी ख़बर इस वक्त बांग्लादेश से आ रही है। जी हाँ, बांग्लादेश में भी शिद्दत पसंद तंजीमों के ख़िलाफ़ हुकूमत की जानिब से क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। आपको याद होगा कि हमारे प्यारे मुल्क के प्यारे प्यारे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जहाँ जाते हैं तो कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होती ही है। या लोग कहते हैं कि जैसे अमेरिका गए नरेंद्र मोदी तो बेचारा वो वहाँ पर हार गया, ट्रंप बुरी तरीके से हार गया, तो ये जब से आए भी हैं मुल्क का भी बड़ा सत्यानाश हुआ है। तो कुछ लोग गुस्से में कहते हैं कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के कदम ही बड़े मनहूस है। हालांकि ऐसा नहीं कहना चाहिए, लेकिन खैर, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जब वहाँ पर गए बांग्लादेश, तो बांग्लादेश में वहाँ के लोगों ने बहुत ख़तरनाक एहतजाज किया और कई लोगों की मौतें भी, कई बेकसूर मारे गए हैं। तो लोग ये भी कह रहे थे कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को जब दिख रहा है कि मेरे जाने की वजह से लोग इतने नाराज़ हैं और लोगों की मौतें हो रही है, तो इनमें शर्म और गैरत होना चाहिए था और इन्होंने खुद जाने से इनकार कर देना चाहिए था। लेकिन खैर, गए वहाँ पर तो उस वक़्त काफ़ी ख़तरनाक लोगों ने आंदोलन किया। अब बांग्लादेश की हुकूमत उन आंदोलन करने वाले सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार कर रही है और वहाँ पर क्रैकडाउन शुरू हो चुका है। और वैसे ही दूसरी खबर ये भी आ रही है बांग्लादेश की कि पुलिस ने मुजाहिरीन पर फायरिंग की, जिनमें 5 अफराद के हलाक होने की इत्तलाएं मिल रही है। 2000 के करीब अफराद ने एहतजाज के दौरान पुलिस पर पथराव किया, जिसके नतीजे में पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए। ताहम मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए फायरिंग की गई। तो खैर, ये जो कुछ भी हुआ है, लोग इसका जिम्मेदार भी हमारे नरेंद्र मोदी को ठहरा रहे हैं कि अगर ये ना जाते तो बांग्लादेश में भी माहौल ख़राब ना होता। नाज़रीन, बड़ी अफसोसनाक खबर इस वक्त मिस्र से आ रही है। मिस्र में ट्रेन का
ایک اور خوفناک حادثہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے جس میں 100 کے قریب لوگ زخمی ہیں مگر 16 افراد کے مرنے کی خبریں ہیں۔ مصر کی گورنری میں ایک مسافر ٹرین کی 4 بوگیاں پٹری سے اتر کر الٹ گئی جس کے نتیجے میں یہ حادثہ پیش ہوا۔ حادثے کا شکار ہونے والی مسافر ٹرین راجدھانی قاہرہ سے ساحلی شہر المنصورہ جا رہی تھی۔ عینی شاہدین نے العربیہ کو بتایا کہ حادثے کے بعد بہت سے مسافر بوگیوں میں پھنس کر رہ گئے تھے۔ گورنر کا کہنا ہے کہ اتوار کو یہ حادثہ قاہرہ سے شمال میں واقع بنہا شہر کے نزدیک توخ میں پیش آیا۔ انہوں نے ٹرین کی 8 بوگیوں کے پٹری سے اترنے کی اطلاع دی۔ ناظرین، اس وقت متحدہ عرب امارات UAE متحدہ عرب امارات سے بھی خبر آ رہی ہے کہ وہاں پر کووڈ-19 ویکسین کی تقریباً 98 لاکھ سے زیادہ خوراکیں لگائی جا چکی۔ متحدہ عرب امارات میں گزشتہ 24 گھنٹے میں کووڈ-19 کی 98 لاکھ کے قریب خوراکیں لگائی گئی ہے۔ UAE کی سرکاری خبر رساں ایجنسی وام کے مطابق اب تک ملک میں اتنی خوراکیں لگائی جا چکی ہے۔ اسی طرح UAE میں ویکسین لگانے کی شرح 100 میں سے تقریباً 97% ہے۔ وام نے بیان میں کہا ہے کہ وزارت صحت کے منصوبے کے تحت معاشرے کے تمام ارکان کو کووڈ-19 کی ویکسین لگائی جا رہی ہے تاکہ ویکسینیشن کے نتیجے میں مطلوبہ مدافعت حاصل کی جا سکے اور یومیہ کیسوں کی بڑھتی ہوئی تعداد پر قابو پایا جا سکے۔ ناظرین، ایک اور خبر مصر سے یہ بھی آ رہی ہے کہ مصر میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جو فقہ کے بڑے امام گزرے، بڑے عالم، اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرمائے، اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، اور جو کچھ بھی انہوں نے دینی علم خدمات انجام دی ہے اللہ قبول فرمائے، بہتر بدلہ نصیب فرمائے۔ ابھی خبر آ رہی ہے کہ امام شافعی کے مزار پر، مصر میں امام شافعی کے مزار پر گنبد کا افتتاح کر دیا گیا۔ مصر کے وزیر برائے سیاحت و آثار قدیمہ ڈاکٹر خالد العنانی نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر گنبد کے عظیم الشان منصوبے کی تکمیل کے بعد اس کا اوپننگ کر دیا، افتتاح کر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ 5 سال سے جاری اس منصوبے کی تکمیل ان کے لیے باعث اعزاز ہے۔ گنبد کی تیاری پر تقریباً 22 ملین مصری پاؤنڈ کی رقم صرف ہوئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ عالمی یوم ثقافت کے موقع پر امام شافعی کے مزار پر گنبد کی تکمیل بہترین تحفہ ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ امام شافعی کے مزار پر گنبد کے قیام اور مسجد کی توسیع سے سیاحوں کے لیے ایک نیا موقع فراہم کیا گیا ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار گنبد کی تعمیر میں لکڑی کا استعمال کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ امام ابو عبداللہ محمد بن ادریس الشافعی، یہ ان کا اصل نام ہے، اور لیکن امام شافعی کے نام سے لوگ جانتے ہیں۔ اصل نام میں سمجھتا ہوں کہ 99% عام آدمی، کیا پڑھے لکھے لوگ بھی نہیں جانتے ہیں۔ نام کیا ہے ان کا؟ ابو عبداللہ محمد بن ادریس الشافعی، اہل سنت مسلک کے ائمہ اربعہ یعنی 4 اماموں میں سے ایک ہیں۔ ناظرین، آخری بڑی خبر اس وقت امریکہ سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، امریکہ میں جس طریقے سے سیاہ فام شہریوں پر پولیس کی جانب سے یا حکومت کی جانب سے ظلم کے واقعات اور قتل کے واقعات سامنے آتے ہیں، اسی کو لے کر آج سے 4-5 دن سے لگاتار میں آپ کو خبریں بتا رہا ہوں کہ ایک سیاہ فام کے قتل کے بعد وہاں زوردار انداز میں لوگ آندولن کر رہے ہیں۔ اب خبریں آ رہی ہے کہ اس سیاہ فام نوجوان کے قتل کے بعد پولیس میں اصلاحات کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ امریکی کانگریس کی اعلیٰ عہدیدار نے شہر کے مضافات میں سفید فام خاتون پولیس اہلکار کے ہاتھوں ایک نوجوان سیاہ فام کے قتل کے بعد شروع ہونے والے احتجاج کے مسلسل 7ویں روز شرکت کرتے ہوئے ملک بھر کی پولیس میں اصلاحات کا مطالبہ کیا ہے۔ ایکچوئل میں کئی ملکوں میں پولیس کو کچھ اتھارٹی یا اختیارات زیادہ دیے جاتے ہیں، یا پھر پولیس اپنے اختیارات کا غلط استعمال کرتی ہے۔ تو یہ واقعات تو ہمارے پیارے ملک بھارت میں بھی صاف طور سے نظر آتے ہیں کہ پولیس اپنے اختیارات کا یا اپنی وردی کا غلط استعمال کرتی ہے، لیکن ہر جگہ پولیس کے غلط اختیارات پر سختی سے کارروائی ہونی چاہیے، پولیس پر بھی کارروائی ہونی چاہیے۔